खुशामदीद नाजरीन, मैं हूं शब्बीर खान और आप लोग देख रहे हैं मुझे न्यूज़ 360 टॉप स्टोरी में। गैंग के यूट्यूबर्स का नया प्रोपेगेंडा शुरू हो चुका। ताज़ा तरीन प्रोपेगेंडा क्या है और उसमें वो क्या क्या गुलफशानियाँ कर रहे हैं, इसी सिलसिले में आज हमने बात करनी है। पहला प्रोपेगेंडा नंबर 1। प्रोपेगेंडा नंबर 1 के लड़की जो है वो खुला लेगी अपने मुबैना शौहर से। मामला ये है कि प्रोपेगेंडा नंबर 1 इतना बेतुका प्रोपेगेंडा है जिसका ना कोई सर है ना पैर है, क्योंकि खुला शादी की होती है। जब शादी हुई नहीं तो खुला किस बात की होगी। इसके एक नहीं, दो नहीं, 3 शवाहिद सामने आ चुके हैं कि मुग़विया लड़की का कोई निकाह नहीं हुआ था। पहला जो सबूत सामने आया था वो ये आया था कि निकाह ख्वाह मुकर गया था। 1 मरतबा नहीं, 2 मरतबा मुकर गया था कि उसने निकाह नहीं पढ़वाया, बल्कि उसके सामने एक कागज़ रख दिया गया जिस पे उसने दस्तखत कर दिए और फिर मीडिया को आके बता दिया कि मैं निकाह ख्वाह हूँ और मैंने निकाह पढ़वाया है। पहली बात तो हो गई ये। दूसरा, निकाह का गवाह। निकाह का गवाह पहले दिन ही फिर गया। उसने कहा भाई मुझे तो रकम दी थी और कहा था कि मैं गवाह बन जाऊं, और मैं गवाह बन गया, लेकिन मैंने कोई गवाही दी ही नहीं। दूसरा सबूत। तीसरा सबूत, मुग़विया बच्ची ने ख़ुद हमारे ज़राए के मुताबिक अपनी मुलाकात में कह दिया अपने वालिदैन से, और वो भी उस वक्त कहा जब अदालत की नुमाइंदा ख़ातून भी वहाँ मौजूद थी कि मेरा निकाह नहीं पढ़वाया गया। मेरे सामने भी सिर्फ़ एक कागज़ रखा गया जिस पर मैंने दस्तखत कर दिए। यानी कि ये 3 लोग हैं और 3 लोग एक ही बात कर रहे हैं कि हमने किसी का कोई निकाह ना पढ़वाया गया ना ही पढ़ा गया। हमारे सामने एक कागज़ रखा गया और वो कागज़ जो है उस पे हमने दस्तखत कर दिए, हमें पैसे दे दिए गए, हमने मान लिया कि जी हमने निकाह पढ़वाया, मैंने मान लिया कि मैंने गवाही दी, और लड़की तो बेचारी किस नशा आवर अशिया के असर में थी कि वो कुछ भी नहीं कह पाई और कर पाई। अब जबकि वो इस सारे असर से निकली है तो वो बहुत सी बातें बयान कर रही है जो कुछ आप मीडिया में आ गई हैं, कुछ आगे चल के मीडिया में आ भी जाएंगी। दूसरा प्रोपेगेंडा ये कि लड़की को ज़हनी अजियत और कोई ज़रा सी भी चोट या ईज़ा नहीं पहुंचाई गई, और ये कि लड़की बिल्कुल खुश व खुर्रम और महफूज ज़िंदगी गुजार रही थी अपने शौहर के साथ। इसका तो बहुत ही आसान हल है। काश ये यूट्यूबर्स को समझ आ जाए, काश उनके वकील अहमद नवाज़ बडेरा को और उनके मुल्ज़मान को समझ आ जाए कि अगर कोई तशद्दुद नहीं हुआ, कोई ज़हनी ईज़ा नहीं पहुंचाई गई, तो इसका सिंपल हल है। इसका सिंपल हल ये है कि आप फौरी तौर पर मेडिको लीगल के लिए चले जाएं। वो बात मान लें जो पहले दिन से जिब्रान नासिर साहब जिसकी दरख्वास्त कर रहे हैं, जिसकी हिमायत में बहुत सारे यूट्यूबर्स हमारे जैसे मौजूद हैं, अपने दलाइल दे रहे हैं। मेहदी अली काज़मी साहब का पहले दिन से मुतालबा है, तो उसके लिए आप मेडिको लीगल करा लें। अगर मेडिको लीगल में सब कुछ साफ़ आ जाए तो क्लीन चिट मिल जाएगी आपके मुबैना अगवाकार, जो कि अगवाकार हैं ज़हीर और शब्बीर को। आपको क्लीन चिट मिल जाएगी कि आपने कोई ऐसी अफवाह नहीं उड़ाई, आपने कोई बेबुनियाद खबरें नहीं दी। सारे खुश हो जाएंगे। आप लोग अपने तौर पर ये करवा लें मेडिको लीगल की दरख्वास्त के लिए। अगली समात पर ख़ुद हिमायत करें आमिर नियाज़ बडेरा साहब इस मौक़िफ़ का जिब्रान नासिर के कि जी मेडिको लीगल हो जाए, ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। इसके साथ एक और बात जुड़ी है, और वो ये जुड़ी है कि लड़की को अगवा नहीं किया गया। अगर अगवा नहीं किया गया तो इसके लिए भी बहुत आसान है कि वो टैक्सी वाला बरामद करके भेज दें जिसने इस लड़की को यहाँ से लाहौर पहुँचाया। अब तक वो टैक्सी वाला किसी को नहीं मिला, क्योंकि जब सिंध पुलिस भी ढूंढती रह गई है, पंजाब पुलिस भी ढूंढती रह गई है, वो टैक्सी भी नज़र नहीं आ रही, उसे ज़मीन निगल गई है या आसमान खा गया है। इसके लिए बहुत आसान हल है। ये गैंग के यूट्यूबर्स हैं, इनसे गैंग के लोगों के ताल्लुकात हैं। ये उनसे ही कह दें कि भाई जिस टैक्सी को हायर किया था उसको सामने ले आओ, ताकि वो आके बता दे कि उसने इतनी उजरत ली थी, उसने कराची से बिठाया था, लाहौर छोड़ दिया था,
اللہ اللہ خیر صلاح، جو کام پولیس نہیں کر پا رہی، داغ آپ کے اوپر لگ گیا ہے، آپ دھو دیں، آپ اس ٹیکسی کو برآمد کر لیں، اس ٹیکسی والے کو برآمد کر لیں اور اپنی جان چھڑائیں، ظہیر احمد کی جان چھڑائیں، شبیر احمد کی جان چھڑائیں، سارا معاملہ صاف ہو جائے گا۔ پھر ایک اور جو سب سے امپورٹنٹ گمراہ کن خبر کل سے پھیلائی جا رہی ہے وہ یہ کہ جی مہدی علی کاظمی صاحب جب گئے اپنی مغویہ بیٹی سے ملنے کے لیے تو انہوں نے یہ بات دہرائی کہ وہ اسے اگر وہ گھر آئے گی تو اس سے اس کی وہ خبر لیں گے۔ کیا خبر لیں گے؟ کہ جس طرح سے وہ مبینہ طور پر اپنی بیٹی کو ماضی میں تشدد کا نشانہ بناتے تھے اور اس کی شادی اپنے کسی بھتیجے سے کروانا چاہتے تھے جس کا نام زین کاظمی ہے، وہ اس روش پر دوبارہ چلے جائیں گے اور اپنی بیٹی کو انہوں نے یہ بات دوبارہ سے باور کروائی کہ اب تم جب گھر آؤ گی تو اب تمہاری زبردستی فوری طور پر زین کاظمی سے شادی کروا دی جائے گی، اور یہ کہ تم پر نہیں تو ویسا ہی دباؤ ڈالا جائے گا جیسا کہ ہم ماضی میں ڈالتے تھے۔ اس وجہ سے شاید مغویہ بچی خوفزدہ ہو گئی ہے اپنے والدین کے اس طرز عمل سے۔ یہ انتہائی گمراہ کن بات ہے، کیونکہ ہمارے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ ملاقات میں نہ شادی کی بات ہوئی ہے، نہ کسی بھتیجے کی بات ہوئی ہے، نہ ہی کسی زور زبردستی کی بات ہوئی ہے۔ وہاں پر صرف بات اتنی ہوئی ہے کہ اس کے ساتھ کیا بیتی مغویہ بچی کے ساتھ جب وہ اپنے گھر سے گئی، اس کو کس طرح سے رکھا گیا جب وہ ظہیر احمد کے گھر پہ رہی یا دوسرے ٹھکانوں پہ رہی، اور اس کے ساتھ ذہنی اور جسمانی طور پر کیا سلوک کیا گیا، اور یہ کہ کون لے کے اسے گیا، اور یہ کہ اس کا نکاح ہوا یا نہیں ہوا۔ اس سے آگے کی بات یا اس سے پیچھے کی بات کوئی بھی نہیں کی گئی، کیونکہ یہ بات ہونی ہی نہیں تھی۔ عدالت کا مینڈیٹ ہی یہی تھا کہ آپ نے وہ بات کرنی ہے بچی سے جو کہ اس کیس سے متعلق ہے۔ اس کیس سے پہلے کیا ہوگا اور اس کیس کے بعد کیا ہوگا، اس میں نہ عدالت کی دلچسپی ہے، نہ ہی مغویہ بچی کے والدین کی دلچسپی ہے، اور نہ ہی وکیل جبران ناصر صاحب کی دلچسپی ہے۔ اور یہ پروپیگنڈا اب دوبارہ سے اٹھا دیا گیا ہے کہ لڑکی اپنے گھر جائے گی تو اس کے والدین نے پہلے ہی اسے بتا دیا ہے کہ اس کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا جائے گا جیسا کہ ماضی میں، یعنی کہ بہت برا سلوک اس کے ساتھ کیا جاتا رہا ہے۔ یہ انتہائی امپورٹنٹ بات ہے کہ اب یہ پروپیگنڈا اٹھا دیا گیا ہے، ایول کر کے بتایا جا رہا ہے مہدی علی کاظمی کو، ان کی فیملی کو، سبوں کو۔ تو یہ پروپیگنڈاز ہیں، میں نے 1 2 3 4 کر کے گنوا دیے کہ نکاح کی بات پھر اٹھا لی گئی جس کا کچھ ثبوت ہی نہیں ہے، جو کہ بے بنیاد بات ہے۔ پھر اس کے اوپر تشدد والی بات دوبارہ اٹھا لی گئی، پھر اس کی فیملی سے اس کے مراسم کی بات اٹھا لی گئی، اس کے مبینہ شادی کی بات اٹھا لی گئی، یعنی کہ بے بنیاد پروپیگنڈا کی ایک ریل پیل ہے جو روزانہ رات کو لاہور کے یوٹیوبرز کی جانب سے لگتی ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ایک میلہ لگا ہے فیک نیوز کا۔ امید یہ کی جانی چاہیے کہ عدالت ان معاملات کا یا تو نوٹس لے یا کم از کم ان پر کان نہ دھرے، کیونکہ ہمیں پورا یقین ہے کہ عامر نیاز بلیرا صاحب بھی کچھ ایسے ہی آرگومنٹس لے کر کے عدالت میں آئیں گے گینگ کی طرف سے۔ آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔